बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। इसराइल की जानिब से फ़लस्तीन में जंग बंदी का किया जाने वाला मुआहदा महज झूठ साबित हुआ है। ताज़ा तरीन इत्तलाआत के मुताबिक आज जुमे के दिन इसराइली पुलिस की जानिब से दोबारा हज़ारों फ़लस्तीनियों पर हमला किया गया है। इस हमले में एक बच्चे की शहादत की इत्तला है, जबकि दूसरी जानिब इसराइली हुक्काम आपस में लड़ पड़े हैं। हमास की ताकत से मुतालिक मोसाद ने गलत अंदाज़ा लगाया। इत्तलाआत ये थी कि हमास के पास रॉकेटों का ज़ख़ीरा कम है और वो एक हफ्ते से ज़ायद नहीं लड़ पाएंगे, मगर मोसाद और दीगर इंटेलिजेंस इदारों की ये रिपोर्ट गलत साबित हुई, जिसके बाद इसराइल को जंग बंदी पर मजबूर होना पड़ा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी आने वाली ताज़ा वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, इसराइल की पुलिस ने मस्जिद अक्सा के कंपाउंड पर तोड़ फोड़ की है और नमाज जुमा की अदायगी के बाद जारहियत रोकने के मुआहदे पर जश्न मनाने के लिए जमा हजारों फलस्तीनियों पर आंसू गैस के शेल फायर किए हैं। इसराइली फौज हमास से किए गए मुआहदे पर 10 घंटे भी बरकरार नहीं रह पाई। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक गजा की पट्टी में इसराइल और फलस्तीनियों के दरमियान जुमे को जंग बंदी का मुआहदा हुआ, लेकिन मकबूजा बैतुल मक़दस में कशीदगी बरकरार रही, जहां इसराइल की पुलिस ने मस्जिद अक्सा के कंपाउंड पर तोड़ फोड़ की और नमाजियों पर आंसू गैस के शेल फायर किए हैं। इसराइल की जानिब से किए जाने वाला ये मुआहदा एक फ्रॉड साबित हुआ है। ख्याल रहे कि मिस्र की सालसी में गजा में 11 रोज से जारी इसराइली बमबारी रोक दी गई और मुआहदे पर फौरी अमल दरामद हो गया है। मुआहदे के बाद गजा और मकबूजा इलाकों में हजारों फलस्तीनी सड़कों पर निकले और खुशी का इजहार किया। दूसरी जानिब इसराइल की पुलिस मकबूजा बैतुल मक़दस के ओल्ड सिटी में मस्जिद अक्सा के कंपाउंड में तोड़ फोड़ की, जहां रमजान में भी शदीद कशीदगी रही थी। यानी शाहिदीन का कहना था कि नमाज जुमा के बाद कई फलस्तीनी मस्जिद के अहाते में बैठे हुए थे और हमास और इसराइली हुकूमत के दरमियान मुआहदे पर खुशी का इजहार कर रहे थे। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक फलस्तीनी मुआहदे पर जश्न मना रहे थे और गीत गा रहे थे कि इसी दौरान इसराइली पुलिस का दस्ता कंपाउंड में दाखिल हुआ और हुजूम को अपने रिवायती तरीके से कंट्रोल करने की कोशिश की। इसराइली पुलिस ने फलस्तीनियों पर स्टेन ग्रेनेड्स, धुआं छोड़ने वाले बम और आंसू गैस के शेल फायर किए, जिससे भगदड़ मच गई। मस्जिद अक्सा के कंपाउंड में मौजूद हजारों अफराद को मुंतशिर करने के लिए उन्होंने फायरिंग भी की। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक गजा के मकामी मीडिया ने कहा कि इमदादी कामों में मसरूफ कारकुनों ने तबाहशुदा इमारत के मलबे से एक बच्चे समेत 9 लाशें निकाली हैं। अल करारा और खान यूनिस सिटी के शुमाल मशरकी इलाके में 8 अफराद को उनके घर के मलबे से निकाला गया। गजा सिटी के जुनूब में ताल अल हवा में 3 साला बच्ची की लाश उनके आबाई घर के मलबे से मिली। नाज़रीन इकराम, वाज़े रहे कि इसराइल की गजा पर बमबारी से 66 बच्चों में से 243 फलस्तीनी जाँ बहक हुए और पहले से ही मुश्किलात में घिरे खित्ते में हर तरफ तबाही फैल गई है। हमास की जानिब से दागे गए सैकड़ों रॉकेट्स के नतीजे में इसराइल के भी 12 शहरी हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हुए हैं। नाज़रीन इकराम, ख्याल रहे कि इस तरह की वहशियाना बमबारी के बावजूद हमास की मुसलसल रॉकेट फायर करने की सलाहियत ने इसराइली माहिरीन को हैरान कर दिया था। इसी तरह इस्लामिक जिहाद ने ऐलान किया कि वो मजीद 6 माह तक लड़ने की सलाहियत रखती है। दूसरी जानिब दुनिया की बेहतरीन खुफिया एजेंसी करार देने वाली मोसाद की अहलियत पर इसराइल के अंदर से सवालात उठना शुरू हो गए हैं।
موساد کی یہ نام نہاد قابلیت اسرائیل اور حماس کے مابین جاری لڑائی میں بری طرح بے نقاب ہوئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق موساد اور اسرائیل ڈیفنس فورسز کے انٹیلیجنس ونگ نے غزہ وار شروع ہونے سے پہلے اپنی حکومت کو انفارمیشن دی تھی کہ حماس اور اسلامک جہاد کے پاس مجموعی طور پر 12,000 راکٹوں کا ذخیرہ ہے۔ ان میں سے 7,000 حماس اور 5,000 اسلامک جہاد کے پاس ہیں۔ انٹیلیجنس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ ٹارگیٹڈ بمباری کے نتیجے میں دونوں عسکری تنظیموں کی راکٹ برسانے کی صلاحیت 3 سے 4 روز میں ختم ہو جائے گی۔ اسی طرح راکٹوں کی رینج اور وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیتوں سے متعلق دی جانے والی انفارمیشن بھی غلط ثابت ہوئی۔ حماس اور اسلامک جہاد نے غزہ جنگ کے 10ویں روز بھی اسرائیلی شہروں پر بڑی تعداد میں راکٹ برسانے کا سلسلہ جاری رکھا، جبکہ تل ابیب کے دور دراز علاقے بھی راکٹ باری کی رینج میں آ رہے ہیں۔ حماس اور دیگر فلسطینی مزاحمت کار تنظیموں کے کمانڈروں سے رابطے میں رہنے والے غزہ کے سفارتی ذرائع نے بتایا کہ حماس اور اسلامک جہاد کے پاس مختلف رینج کے راکٹوں کی تعداد 20,000 سے زائد ہے، جبکہ اسرائیلی بمباری کے باوجود مقامی طور پر راکٹوں کو تیار کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان حالیہ جنگ بندی ہوئی ہے، مگر مسجد اقصی پر حالیہ حملے کے بعد یہ شک ظاہر کیا جا رہا ہے کہ دوبارہ حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ ایک کمانڈر کا حوالہ دیتے ہوئے صحافتی ذرائع کا کہنا ہے کہ صرف اسلامک جہاد تنہا ہی مزید 6 ماہ تک اسرائیل سے جنگ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوسری جانب موساد کی انٹیلیجنس صلاحیتوں پر سوالات اٹھاتے ہوئے خود اسرائیلی اخبار یروشلم پوسٹ نے لکھا ہے کہ موساد اور IDF کی انٹیلیجنس یہ اندازہ لگانے میں ناکام رہی کہ مسجد اقصی پر پولیس کی چڑھائی اور شیخ جراح سے فلسطینی خاندانوں کی بے دخلی کی کوششیں ملک کو ایک جنگ کی طرف لے جائیں گی۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ انٹیلیجنس ایجنسیاں حماس کے ہتھیاروں کی اہلیت اور اس کی رسائی سے متعلق درست اندازہ نہیں لگا سکیں۔ اخبار نے موساد کے ڈائریکٹر یوسی کوہن کی جانب سے حماس کو قطری فنڈ کے اجرا میں سہولت کاری کے عمل کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا۔ اسرائیل کے انسداد دہشت گردی سے متعلق ایک سابق سربراہ کے مطابق فائر پاور کے معاملے میں بھی حماس نے حیرت انگیز ترقی کی ہے اور وہ بیک وقت متعدد راکٹ فائر کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ 2 ہفتوں سے بھی کم عرصے میں غزہ سے اسرائیلی حدود میں اب تک فائر کیے جانے والے 4,000 سے زائد راکٹوں میں سے بیشتر کو اگرچہ اسرائیل کے آئرن ڈوم میزائل ڈیفنس سسٹم نے روکا، لیکن اس کے باوجود 12 اسرائیلی ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہو چکے ہیں۔ 2007 سے 2012 تک اسرائیل کے انسداد دہشت گردی بیورو کے ڈائریکٹر کے طور پر ذمہ داریاں نبھانے والے نیتران نوریل نے حماس کے پاس موجود راکٹوں کی صلاحیت اور رینج کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ ایران، شام اور دیگر ممالک سے حاصل کیے جانے والے راکٹوں میں 8 کلومیٹر رینج کے حامل 107 mm راکٹ، 40 کلومیٹر رینج والے 122 mm راکٹ، 43 کلومیٹر رینج کے فجر 3، 45 کلومیٹر رینج کے فجر 5 اور 178 کلومیٹر رینج کے M302 میزائل کے علاوہ حماس کے پاس بالترتیب 12 کلومیٹر رینج کے 20 کلومیٹر، 40 کلومیٹر، 55 کلومیٹر، 75 کلومیٹر، 80 کلومیٹر، 90 کلومیٹر اور 160 کلومیٹر رینج کے راکٹ بھی موجود ہیں۔ مشرق وسطی کے معاملے کو کوریج کرنے والے نیوز پیپر دی نیشنل کا کہنا ہے کہ 2006 کی لبنان جنگ میں حزب اللہ کی طرح حماس کی اسرائیل کو نشانہ بنانے کی صلاحیت نے اپنے حامیوں کو اخلاقی فتح دلائی ہے۔ قطع نظر اس کے کہ اسرائیلی بمباری نے غزہ کے رہائشی علاقوں میں بڑے پیمانے پر تباہی پھیلائی اور نہتے شہریوں کا قتل عام کیا گیا۔ حماس نے اپنے ہتھیاروں کے معیار اور رینج میں بہتری ثابت کی ہے۔ تل ابیب کے دور دراز علاقوں کو بھی اپنے راکٹوں سے نشانہ بنایا گیا، یہاں تک کہ حماس نے اسرائیل کو اس کے بین الاقوامی ایئرپورٹس بند کرنے پر مجبور کیا۔ اخبار مزید لکھتا ہے کہ حماس کی طاقت نے مزاحمتی گروپوں کے اتحاد کو دوبارہ ایک کرنے میں بھی رول ادا کیا ہے۔ شام کے تنازع کے دوران خراب ہونے والے حماس اور حزب اللہ کے تعلقات
2017 में वाज़े तौर पर बेहतर हो गए थे, जबकि गजा में लड़ाई का ताज़ा तरीन दौर मुफाहमत के इस अमल को एक कदम और आगे ले गया है। हिजबुल्लाह ने खैर मकदम किया है कि गुज़श्ता हफ्ते मस्जिद अक्सा पर हमले के बाद इसराइल के साथ होने वाली झड़प में हमास ने बड़ी हद तक फ़लस्तीनी अथॉरिटी को साइड लाइन कर दिया है, जिसके सदर महमूद अब्बास हैं। शेख जराह से फ़लस्तीनी खानदानों की बेदखली की कोशिशों के खिलाफ हमास की इसराइली अहदाफ पर रॉकेट बारी ने अगरचे गजा के रिहायशी इलाकों पर इसराइली बमबारी का रास्ता हमवार किया, ताहम सियासी तौर पर हमास ने